हेलो मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वेलकम टू आवर चैनल इस्लामिक वाक़यात पर बयान आपके लेकर हाज़िर हैं। खूबसूरत सा कारी हनीफ मुल्तानी साहब का उन्वान है एक बूढ़ी माँ और नौजवान बेटी की अनोखी कहानी। खूबसूरत अंदाज के साथ कारी साहब का बयान है, माँ और बेटी का प्यार। खूबसूरत अंदाज के साथ कारी साहब का बयान है। लाइक कर दें, शेयर कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें। जल्दी से लेकर चलते हैं आपको बयान की जानिब। मदीने में एक माई रहती है। अम्मा उस माई की, उस लड़की की मक्के पाक में है। फतह मक्का से पहले का वाकया है। वो मां जो आई, लड़की की मोहब्बत दिल में उठी, बेटी को मिलने को दिल चाहा, सफर करके मदीने आई। दरवाजा खटखटाया, अंदर से पूछा कौन है। कहने लगी बेटी जल्दी दरवाजा खोल, मैं तेरी अम्मा हूं, मक्के से आई हूं मिलने के लिए, तेरी शक्ल देखने को तरस गई, तू मेरी बेटी है प्यारी। ईमानदारी से बताओ, भागकर दरवाजा खोलना चाहिए था, अम्मा को लिपट जाती, खुशी के आंसू आ जाते। मेरी प्यारी अम्मा, मेरी प्यारी अम्मा, इतना सफर करके आई, दुख उठा करके आई। अल्लाहु गनी, अंदर बैठी बैठी लड़की कहती अम्मी जान, मैं तुम्हें कुफर की हालत में छोड़कर आई थी, उस वक्त तुम काफरा थी, कलमा नहीं पढ़ती थी। ये तो बताओ मेरे नबी का कलमा पढ़कर आई या वही हालत है? मेरे नबी का कलमा मुसलमान बनकर आई हो या भी हालत कुफर पे हो? अम्मी कहने लगी बेटी इन बातों को छोड़, आखिर मैं तेरी अम्मा हूं, तू मेरी बेटी है। मोहब्बत ने मजबूर किया, मेरी अतड़ियां कुरलाई, मैं तुझे मिलने के लिए चली आई, मैं तेरी शक्ल देखना चाहती हूं। अंदर से आवाज आती है अम्मी बुरा ना मानना, जब तक मैं हुजूर करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से किसी को भेज कर पूछ ना लूं क्या काफिर मां को घर में आने दूं कि नहीं, उस वक्त तक दरवाजा बंद रहेगा। इस वक्त दरवाजा बंद। कितनी बड़ी इत्तिबा है, कितनी बड़ी गुलामी है। यानी ये भी कोई पूछने की बात थी? चुनाचे आदमी भेजा, हुजूर करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम से पूछा, आपने इजाजत अता फरमाई, तब दरवाजा खोला। अम्मा ने कई दिन क़याम किया, ठहरी बेटी के घर। मक्के जाने का इरादा करने लगी तो गरीब थी मां, बेटी का जरा हाल अच्छा था। कहने लगी मैं तेरी अम्मा हूं, गरीब हूं, मेरी कुछ इमदाद कर, मेरे साथ कुछ सलूक कर, कोई खिदमत कर मेरी, मैं तेरी अम्मा हूं, गरीब हूं। अब आप लोग अंदाजा लगा लें, समझदार बैठे हो, जब माँ के बारे में एक दफा इजाजत ले ली हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से, अब बार बार तंग करना, पूछना, ये भी कोई बात थी? इजाजत मिल गई, फिर खिलाओ भी, पिलाओ भी, कपड़े भी पहनाओ, खिदमत भी करो। फिर कहने लगी मैं ये बात भी हुजूर करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछवाती हूँ, मालूम कराती हूँ कि क्या काफिर अम्मा हो, मक्के से आई हो, मिलने आई हो, अभी कलमा नहीं पढ़ती, उसकी कुछ इमदाद करूं तो आपकी इजाजत है, कर सकती हूं? ये तो औरतों का हाल है, औरतों का। आजकल तो कुरान से, हदीस से, नमाज से, सारे कामों से औरतों की छुट्टी है। क्यों? जन्नत इन पे वाजिब हो गई है, जन्नत इनके बाप दादा की है। परवाह नहीं करती, न नमाज की परवाह, न कुरान की तिलावत की परवाह, न मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत की ताबेदारी की परवाह, न दोज़ख के अंगारों से डरना। इसीलिए फरमाया कुरान करीम ने, कुल मताउ दुनिया कलील, दुनिया बहुत थोड़े दिनों का सौदा है, वल आखिरतु खैरुल लिमन इत्तका वला तुज़लमून फतीला। आखिरत बाकी रहने वाली है। इस जमात के क्या क्या आपको मैं नमूने बताऊं।
قیامت قائم ہو سکتی ہے، صحابہ کرام کے واقعات ختم نہیں ہو سکتے۔ سیدہ ام حبیبہ رضی اللہ تعالی عنہا، حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ کی بہن، حضرت ابو سفیان رضی اللہ تعالی عنہ کی بیٹی، ہماری سارے جہان کے مسلمانوں کی اماں، ساری امت کی اماں سیدہ ام حبیبہ رضی اللہ تعالی عنہا۔ اور ایک اور بات بتاؤں، جس مائی کا میں ذکر خیر کرنے لگا ہوں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے 11 نکاح ہوئے، آپ کی 11 شادیاں ہوئیں، سب سے زیادہ حق مہر اس ام حبیبہ کا مقرر ہوا 1000 دینار۔ 1000 دینار۔ سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم کی گھر والی ہے، ہم سب کی اماں ہے۔ مدینہ پاک میں ہے ابو سفیان رضی اللہ تعالیٰ عنہ، جو اس وقت مسلمان نہیں تھا، بیٹی مسلمان بن گئی، حضور کے گھر میں پہنچ گئی۔ ابو سفیان کا دل چاہا کہ بیٹی سے مل کے آؤں مدینے میں، اجازت لے کر، جیسے آج کل ویزے ہیں ہمارے یہاں، اجازت لے کر مدینہ پاک میں آیا۔ اللہ سب کو زیارت نصیب فرمائے، آمین۔ اللہ پاک سب کو مدینہ پاک۔ اگر اگلی دعا میں کر دوں گا تو شاید تمہیں بری لگے کہ جا مدینے جائے شالا مڑ کے نہ آئے، وہیں مر جائے۔ یہ دعا تو مانگا کرو ہر وقت، اللہ مدینے کا دفن عطا فرمائے۔ وہ تو ایک ہی اللہ والا تھا جو ہر نماز کے بعد یہ دعا کرتا تھا، اللہم ارزقنا شہادتا فی سبیلک۔ جناب فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہر وقت دعا کرتا ہے، الہی تیری راہ میں اپنے نام پہ شہادت کی موت عطا فرما، وجعل موتنا فی بلد محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ اور میرے اللہ آقا کے شہر کا دفن عطا فرما، مدینے کا دفن عطا فرما، مدینے کا دفن عطا۔ ابو سفیان رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو اس وقت مسلمان نہیں تھے، بیٹی سے ملنے آئے، دروازہ کھٹکھٹایا، پوچھا کون ہے؟ ام حبیبہ میں تیرا ابا ہوں، ابو سفیان ہوں، مکے سے آیا ہوں۔ دروازہ کھول دیا، یہ بوری اور پشن کی جو ٹاٹ بنتی ہے، اس ٹاٹ کا حضور کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا بستر مبارک ہے۔ اگر سردی ہوتی تھی آدھا نیچے بچھا لیا جاتا تھا، آدھا اوپر اوڑھ لیا جاتا تھا۔ کبھی تم نے ان چیزوں کی طرف جان نہیں کیا، سارے جان کا سردار ہے، اور لباس یہ ہے کہ ٹاٹ نیچے بچھی ہوئی ہے، ٹاٹ کا آدھا کپڑا اوپر لیا ہوا ہے، اور جب گرمیاں ہوتی تھی اسی کی 4 تہ بنا کر بچھا دی جاتی تھی۔ تو وہ بستر مبارک جو تھا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا، وہ بچھا ہوا تھا۔ ابو سفیان اس کے اوپر بیٹھنے لگ گیا، بالکل یوں ان قریب تھا کہ بیٹھ جائے۔ سیدہ ام حبیبہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے دور سے شور مچا دیا، ہاں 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 ہاں، نہیں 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 نہیں، نہ۔ ابو سفیان رک گیا، انہوں نے کہا کیا ہے؟ نہ بیٹھنا ابا جی۔ کہ بہت اچھا۔ آئی اور وہ ٹاٹ کا بنا ہوا بستر اٹھایا اور طے کر کے ایک طرف رکھ دیا۔ ابو سفیان کو بڑا غصہ لگا کہ یہ تو بیٹی ہو کر بڑی بے ادب ہو گئی، میں 320 میل سے ملنے آیا ہوں، اس کی شکل دیکھنے آیا ہوں، یہ میری بیٹی ہے، یہ کر کیا رہی ہے؟ لوگ اپنے باپ کا بستر بچھایا کرتے ہیں، اس نے اٹھا کر لپیٹ کے اور علیحدہ رکھ دیا۔ مکے کا آخر سردار تھا، ابو جہل بھی اس کو سردار مانتا تھا، بہت بڑا سردار تھا ابو سفیان رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ کہنے لگا بیٹی بے ادب ہو گئی ہو، گستاخ ہو گئی ہو، ابا کے لیے بستر بچھایا نہیں، اور بچھا ہوا بھی جو تھا وہ بھی اٹھا دیا۔
सुभान अल्लाह, क्या बात इरशाद फरमाई सैयदा उम्मे हबीबा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने। फरमाने लगी अब्बा मेरे अब्बा है, मैं अपना दुपट्टा बिछा सकती हूँ, अपना कपड़ा बिछा सकती हूँ, अपना मैं सब कुछ अपना आप मेरे बाप है कुर्बान कर सकती हूँ, बेअदब नहीं बल्कि मैंने इस घर में आकर अदब सीख लिया और वो ये बिस्तर नबी पाक का है। अब्बा काफिर मुशरिक पलीत है, मैं नबी पाक के बिस्तर पे मुशरिक बाप को हरगिज ना बैठने दूंगी। हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बिस्तर मुबारक पर जो बिस्तर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जहां जिब्रील आता है, मैं मुशरिक बाप के नीचे क्यों बिछाऊं? मैंने तो अदब सीखा इसी घर में आके, इसलिए ये चीजें अर्ज कर रहा हूं कि दिमाग में बिठाओ, गुलामी करते करते दम निकल जाए फिर तो है कामयाबी, वरना वो मार पड़ेगी जो झल्ली नहीं जाएगी। याद रखो कब्र का अंधेरा से लेकर तबाही तबाही है। कुरान करीम में है जहन्नुम में लोग हजारों साल कर गुजार देंगे पानी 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 करते करते। फरमाया वस्तगीसु युगासु बिमाइन कलमुहल यशविल वुजूह। पानी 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 लोग हजारों साल करेंगे, आवाज आएगी ऐसा गर्मा गर्म खौलता हुआ पानी पिलाओ जिसको पीने से अतड़ियां मुंह के बल बाहर आ जाए। मुंह के बल अर्ज करने का मेरा मकसद किसी से लड़ाई नहीं, किसी से झगड़ा नहीं, चाहता ये हूं कि मुझे भी तौफीक हो जाए और आप लोगों को भी नसीब हो जाए कि मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इत्तिबा करते करते मौत आ जाए। बल्कि कब्र पे मिट्टी डालने का भी सुन्नत तरीका है, मुर्दे को कब्र में उतारने का भी सुन्नत तरीका है, मुर्दे को किबले की तरफ मुंह मोड़ने का भी सुन्नत तरीका है, कफन पहनाने में भी सुन्नत तरीका है, गुस्ल देने में भी हुजूर करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का बताया हुआ सुन्नत का तरीका है, जनाजा पढ़ने में भी, जनाजा उठाकर ले जाने में भी, पैदाइश में भी, मरने में भी, जीने में, हर मोड़ पे हुजूर करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अदाएं और आपकी सुन्नत को जिंदा करने वाला। फरमाया मन अहया सुन्नती इंद फसादी उम्मती, जिसने ऐसे वक्त में मेरी एक सुन्नत को जिंदा किया जबकि लोगों ने मेरी सुन्नत को मिटा दिया हो, फलाहू अजरु मिअत शहीद औ कमा क़ाल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। हुजूर फरमाते हैं मैं वादा करता हूं अल्लाह पाक उसको 100 शहीदों का सवाब अता फरमाएंगे। 100 शहीदों का अल्लाह पाक उसको। हम अपने घरों में नबी की सुन्नत को जिंदा करें, अपने बच्चों को बताएं, तरीका सिखाएं, अपने घर के माहौल में। जैसे आजकल हम लोग शर्माते हैं ना कि अगर फर्श ना धोया गया तो आने जाने वाली क्या कहेंगी, अगर घर की सफाई ना हुई, लिबास की सफाई ना हुई, चेहरे मुंह की सफाई ना हुई, कोई औरत आ गई तो क्या कहेगी। बस यूं सोच लिया करो क़यामत के दिन जब शफाअत के लिए आका के दरबार में जाएंगे, ये गुनाह लेकर जाएंगे तो हुजूर हमें क्या फरमाएंगे। अल्लाह पाक मुझे और आपको अमल की तौफीक अता फरमाए। व आखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। आमीन। सुबहान अल्लाह, माशाअल्लाह, जज़ाकल्लाह। दोस्तों खूबसूरत अंदाज के साथ, इंतहाई प्यार भरे लहजे के साथ जनाब कारी हनीफ मुल्तानी साहब आप लोगों के सामने बयान फरमा रहे थे कि हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो हुक्म है वो किस कदर इज़्ज़त के लायक है। हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो हुक्म, हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुंह मुबारक से जो भी बात निकली किस कदर इज़्ज़त के काबिल है और किस कदर जो है सहाबा कराम की औरतें जो है सहाबियात किस तरह अमल करती थी हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुक्म पर। जिस कदर भी हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुंह मुबारक से कोई बात निकलती तो सहाबा कराम फ़ौरन उस पर अमल करते, चाहे वो कितना ही मुश्किल हो, कितना ही दुश्वार हो। सुबहान अल्लाह, माशाअल्लाह, जज़ाकल्लाह। ये है सहाबा कराम की खिदमतें, ये है सहाबा कराम के जो है जाने कुर्बान की। सहाबा कराम ने हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कर हर मोड़ पर, हर जंग में, हर मैदान में सहाबा कराम किसी भी कुर्बानी से जो है कुर्बान करने के लिए, जान देने के लिए गुरेज ना किया। हर जगह हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जो है
جان نچھاور کی ایک واقعہ قاری حنیف ملتانی صاحب آپ لوگوں کے سامنے بیان فرماتے ہیں کہ مدینہ میں ایک نوجوان بیٹی رہتی تھی، اس کی جو ہے ماں جو ہے وہ کافرہ تھی، مکہ میں رہتی تھی۔ بیٹی جوان ہوئی، اسلام قبول کر لیا تو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے شہر مدینہ میں آ بسی۔ تو کافی عرصہ کے بعد ماں کو جب بیٹی کا پیار محسوس ہوتا ہے، بیٹی کو ملنا چاہتی ہے تو دل میں سوچتی ہے کہ بیٹی کو جا کر ملنا ہوں، چلتی ہے مکہ سے بیٹی کو ملنے کے لیے ویزا لے کر مدینہ پہنچتی ہے۔ ڈھونڈتے ڈھونڈتے بیٹی کے گھر پہنچ جاتی ہے، دروازہ کھٹکھٹاتی ہے، اندر سے آواز آتی ہے، کون؟ باہر جواب دیتی ہے ماں کہ اے بیٹی میں تیری ماں ہوں، تجھ سے ملنے آئی ہوں، میرا دل چاہا تم سے ملنے کو تو ملنے آ گئی ہوں۔ تو بیٹی اندر سے پوچھتی ہے ماں ٹھیک ہے تو مجھے ملنے تو آ گئی، لیکن ذرا یہ تو بتا کہ کیا آپ نے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا کلمہ پڑھا ہے یا بھی کافرہ ہو؟ تو ماں کہتی ہے کہ بیٹی ان باتوں کو چھوڑ، میرا دل چاہا تم سے ملنے آئی، مجھے اندر آنے دو۔ تو بیٹی اندر سے کیا جواب دیتی ہے؟ سبحان اللہ، ماشاء اللہ۔ بیٹی جواب دیتی ہے ماں تو میری ماں تو ہے لیکن ہے ابھی کافرہ، 1 منٹ رک جا، میں حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے دریافت کر لوں، پوچھ لوں کہ کیا کافرہ ماں سے میں مل سکتی ہوں یا نہیں۔ بندے کو بھیجا، سوالی کو بھیجا، حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھ کر آیا تھا۔ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو اجازت دے دی کہ بوڑھی ماں ہے، کافرہ ماں ہے تو اس کو اندر آنے دو اور اس کو مل لو۔ سبحان اللہ، ماشاء اللہ۔ کافی دیر بات چیت ہوتی رہی، گفتگو ہوتی رہی۔ کافی دیر کے بعد جب ماں کہتی ہے کہ بیٹی میں اب گھر جانا چاہتی ہوں، کچھ ہو سکے تو میری مدد کر دو، آپ تو مال و مال ہو، میرے پاس کھانے کو کچھ نہیں، پہننے کو کچھ نہیں۔ تو بیٹی جو ہے پھر حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس بندے کو بھیجتی ہے اور دریافت کرتی ہے۔ سبحان اللہ، ماشاء اللہ۔ جو ہے تعمیل ہو حکم کی تو ایسی ہو، سبحان اللہ، ماشاء اللہ۔ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس سائل کو بھیجا اور حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے دریافت کیا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کہ اپنی کافرہ ماں کو اپنی مدد کر سکتے ہیں۔ سبحان اللہ، ماشاء اللہ۔ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم اجازت دے دیتے ہیں۔ بات سوچنے کی ہے کہ جب ایک بار پوچھ لیا تو ٹھیک ہے، حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم اجازت دے دی، لیکن دوسری بار بھی جب ماں کہتی ہے تو بیٹی کہتی ہے نہیں، حضور کی اجازت کے بغیر کچھ نہیں دے سکتی۔ سبحان اللہ، ماشاء اللہ۔ صدقے جاؤں میں ایسی جو ہے حکم تعمیل پر، سبحان اللہ، ماشاء اللہ۔ یہ تھیں صحابیات، اور صحابہ کرام کا کیا عالم ہوگا جو ہر وقت حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے مبارک کو تکتے رہتے، حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھتے رہتے۔ کیا شان ہے ان صحابہ کرام کی، کیا شان ہے ان صحابہ کرام کی، ان کی عظمتوں کو سلام، جو ہر وقت ہمارے پیارے نبی حضرت محمد مصطفیٰ احمد مجتبیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں رہتے تھے اور حضور کی زیارتیں کرتے تھے۔ سبحان اللہ، ماشاء اللہ، جزاک اللہ۔ دوستو، خوبصورت انداز کے ساتھ قاری حنیف ملتانی صاحب نے آپ لوگوں کے سامنے بیان فرمایا۔ امید ہے آپ لوگوں کو یہ بیان پسند ہے ہوگا۔ اگر آپ کو بیان پسند ہے تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں، ویڈیو کو لائک کر لیں۔ انشاءاللہ آپ کے لیے ایسے ہی لاتے رہیں گے بیانات قاری حنیف ملتانی صاحب کے اسلامک واقعات پر۔ ایک بار پھر آپ کا نوازش ہو گیا، آپ کا ویلکم ہو گیا۔ انشاءاللہ آپ لوگ ہمیں دیکھتے رہیں گے اسلامک بیانات پر، اسلامک واقعات پر، قاری حنیف ملتانی صاحب کے بیانات سن کر انشاءاللہ آپ کے ایمان کو تازہ ملے گی۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، نیکسٹ بیان میں، نئے ٹاپک کے ساتھ، نئے موضوع کے ساتھ۔ تب تک اللہ حافظ۔